औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं 10वीं जमात के बच्चों को उर्दू की क्लास पढ़ाने जा रहा हूँ। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आप जानते हैं कि हमने आसमान फूल और लहू का जो अफसाना था उसकी पढ़ाई हमने भी की, और पढ़ाई के बाद उसके सारे सवालात हमने हल किए। अब रह गए थे ये हुरूफ और उनकी कस्में, यही हम कर रहे हैं पिछले 2 दिनों से। और आज हम हुरूफ हिजाया की कस्में पढ़ने जा रहे हैं। बुनियादी जो हरूफ की बुनियादी कस्में थी, बुनियादी कस्में 4 थी हरूफ की, और उस पर भी हमने उनकी तारीफ़ें भी की और उनकी मिसालें भी दे दी। हरूफ की बुनियादी जो 4 किस्में थी, हरूफ जार, हरूफ अत्साल, फिजाया और हरूफ इख्तिसास व शरकत। और फिर हरूफ अत्साल के 7 किस्में निकलती थी, और अब हरूफ फिजाया के 8 किस्में निकलती हैं। वो हम आज हल करने जा रहे हैं। इनकी मैं इनकी तारीफ़ें भी करूँ और इनकी मिसालें भी दे दूँ। हुरूफी फिजाया की 8 किस्में: हुरूफी निदा, हुरूफ इजाब, हुरूफ इनबसात, हुरूफ तासीफ, हुरूफ तंबिया, हुरूफ तासीन, हुरूफ ताजुब, हुरूफ तमन्ना। पहले हम हुरूफ निदा की बात करें। हुरूफ निदा पे हम हुरूफ निदा की तारीफें करें। हुरूफ निदा, हुरूफ निदा ये वो हुरूफ है जो किसी को पुकारने के लिए, ये वो हुरूफ हैं जो किसी को पुकारने के लिए इस्तेमाल किए जाएं, इस्तेमाल किए जाएं। मसलन जब हम किसी को पुकारते हैं, निदा देते हैं, मसलन अरे, ए भाई, ए भाई, वगैरह वगैरह। इसी तरह से हुरूफ इजाब, हुरूफ इजाब ये वो हुरूफ है जो जवाब में बोले जाते हैं। ये वो हुरूफ हैं जो जवाब देने में इस्तेमाल होते हैं। मसलन जी हाँ, जी हाँ, नहीं, वगैरह। इसी तरह से हुरूफ इनबिसात, हुरूफ इनबिसात ये वो हुरूफ है जो खुशी के इजहार के लिए, ये वो हुरूफ हैं जो खुशी के इजहार के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। मसलन वाह वाह, सुभान अल्लाह, वाह वाह, सुभान अल्लाह, वगैरह। हुरूफ इनबिसात के बाद हुरूफ तासीफ, हुरूफ तासिफ ये वो हुरूफ है जो
رنج اور افسوس، جو رنج اور افسوس کا اظہار کرنے کے لیے بولے جاتے ہیں۔ مثلاً ہائے، ہا ہے، وائے وغیرہ۔ اس کے بعد حروف تنبیہ، حروف تنبیہ یہ وہ حروف ہیں جو تنبیہ کے لیے یا خبردار کے لیے، جو تنبیہ کے لیے یا خبردار کے لیے بولے جاتے ہیں۔ مثلاً اوہ، مثلاً اوہ اوہ، یا اس کے بعد خبردار یا وغیرہ، خبردار وغیرہ۔ حروف تنبیہ کے بعد حروف تحسین، حروف تنبیہ کے بعد حروف تحسین، حروف تحسین، حروف تحسین جو تعریف کے، یہ وہ حروف ہیں، جو تعریف کا اظہار کرنے کے لیے استعمال بولے جاتے ہیں۔ مثلاً شاباش، مرحبا، شاباش، مرحبا وغیرہ۔ حروف تحسین کے بعد اب حروف تعجب اور تمنا، میں ان کی بھی تعریفیں کروں اور ان کی بھی مثالیں دے دوں۔ حروف تعجب یہ وہ حروف ہیں جو کسی تعجب کلمات، حروف تعجب یہ وہ حروف ہیں جو تعجب یا حیرانی کے اظہار کے لیے تعجب یا حیرانی کے اظہار
کے لیے بولی جاتی ہیں. مثلا اللہ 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 کیا خوبصورت پھول ہے. اسی طرح سے اس کے بعد حروف تمنا. اب حروف تمنا جو آخری قسم رہ گئی ہے, جو کسی آرزو یا تمنا کے لیے بولے جاتے ہیں. حروف تمنا حروف تمنا یہ وہ حروف ہیں جو کسی آرزو یا تمنا کے اظہار کے لیے بولے جاتے ہیں. مثلا کاش وغیرہ وغیرہ. اس طرح سے ہم نے حروف فجائیہ کی جو 8 قسمیں ہیں, ان کی ہم نے تعریفیں بھی کی ہیں اور ان کی مثالیں بھی دی ہیں. اس کے ساتھ ہی یہ حروف کے اقسام اور ان کی تعریفیں اور مثالیں بھی, اس طرح سے یہ آج اس حروف کے ساتھ ہی یہ سبق یا یہ موضوع مکمل ہو چکا ہے. اس کے بعد ہم دوسرے موضوع پہ کل دوسرا سبق ہم نے چننا ہے, تو جو ہمارے سلیبس میں ہوگا انشاءاللہ اس پہ کل بات ہوگی. آج اتنا ہی. خوش رہے, شاداب رہے. اسٹے ہوم, اسٹے سیف.